بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورہ یوسف ہم نے سبقاً شروع کی ہوئی ہے۔ 4 رکوع ہم نے سورہ یوسف کے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم اس سبق میں سورہ یوسف کا رکوع نمبر 5 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ یہاں سے سورہ یوسف کا رکوع نمبر 5 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ودخل ودخل معه السجن، مع ہا کو سین کے ساتھ ملا کر سختی سے پڑھیں گے۔ ہا سین پیش ہس، سین جیم زیر سج، معه السجن فتیان، ودخل معه السجن فتيان، قال قال نہیں پڑھنا اس کو، قال احدهما، قال احدهما إني أراني قال أحدهما إني أراني أعصر
अअसिरु खमरा अअसिरु खमरा वक़ाल आखर इन्नी अरानी वक़ाल आखर इन्नी अरानी अहमिलु अहमिलु फौक रअसी वक़ाल आखर इन्नी अरानी अहमिलु फौक रअसी खुब्ज़ा तअकुलु तैरु मिन। यहाँ पे ये लफ्ज मिन हु है। जब हम वक्त करेंगे, ठहरेंगे, रुकेंगे तो इसको मिन हु की बजाय मिन यानी हा की आवाज निकालेंगे। मिन खुब्ज़ा तअकुलु तैरु मिन। यहाँ पर गुना करेंगे खुब्ज़ा तअकुलु तैरु। यहाँ झटका भी देंगे ता हमजा जबर ता तअकुलु तैरु मिन नब्बिना नब्बी नून बा जबर नब बा हमजा जेर बी नब्बिना बित्तवीली। यहाँ पे तवीली है ही यानी हा के नीचे खड़ी है तो वक्फ करेंगे तो तवीली ऐसे करके पढ़ेंगे। नब्बिना बित्तवीलिही इन्ना नराका। इन्हें मिला के पढ़ेंगे अगले लफ्ज के साथ तो बित्तवीलिही इन्ना नराका ऐसे करके पढ़ेंगे। इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन मिनल मुहसिनीन। क़ाल क़ाल ला यअतीकुमा ला यअतीकुमा तुआमुन तुज़क़ानिही। गुन्ना करेंगे यहाँ पर तुआमुन तुज़क़ानिही इल्ला नब्बअ
तुकुमा, यानी इस लफ्ज पर भी झटका देकर पढ़ेंगे। इल्ला नब्बअतुकुमा बितअवीलिही, बितअवीलिही। क़ब्ल, क़ब्ला नहीं पढ़ेंगे इसको, क़ब्ला अन यअतियकुमा, क़ब्ल अन यअतियकुमा, अन यअतियकुमा ज़ालिकुमा, ज़ालिकुमा मिम्मा अल्लमनी रब्बी, ज़ालिकुमा मिम्मा अल्लमनी रब्बी। इन्नी तवक्तु, इन्नी तवक्तु मिल्लता, इन्नी तवक्तु मिल्लता। ये जो कौम, इनकी जो मीम है इसको लाम के साथ मिलाएंगे। कौमिल्ला युमिनूना बिल्लाहि, कौमिल्ला कौमिल्ला युमिनूना बिल्लाहि, युमिनूना बिल्लाहि वहुम बिल आखिरति, वहुम बिल आखिरति हुम काफिरून, हुम काफिरून वहुम बिल आखिरति हुम काफिरून। वत्तबअतु मिल्लता, वाव को ता के साथ मिलाएंगे। वाव ता जबर वत, के दरमियान में अलिफ जायदा है, इसको नहीं पढ़ेंगे, जायद हुरूफ में से है। वाव ता जबर वत, ता जबर ता, वत्ता, वत्तबअतु मिल्लता, मिल्लता
آبائي آبائي إبراهيم وإسحاق إبراهيم وإسحاق ويعقوب ويعقوب ما كان لنا ما كان لنا أن نشرك أن نشرك بالله أن نشرك بالله من شيء من شيء ذلك من فضل الله ذلك من فضل الله ذلك من فضل الله علينا علينا وعلى الناس علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون لا يشكرون ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن इस लफ्ज पे गौर करें या साहिबा ये या के नीचे जेर है
इस या को सीन मुशद्दद के साथ मिलाकर सख्ती से पढ़ेंगे। या साहिबा यस्सिज्नि, यस यस्सिज्नि, या साहिबा यस्सिज्नि अअरबाबुम मुतफर्रिकून, अअरबाबुम मुतफर्रिकून, मुतफर्रिकून खैरुन, मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल, अमिल्लाहुल वाहिदुल क़ह्हार, अमिल्लाहुल वाहिदुल क़ह्हार। मा तअबुदून, मा तअबुदून मिन दूनिही, मिन दूनिही इल्ला अस्माअन सम्मैतुमूहा, ये मद्द लाजिम है, उसको लंबा करके पढ़ेंगे, यानी 4 अलिफ के बराबर। इल्ला अस्माअन सम्मैतुमूहा, इस मद को 2.5 अलिफ के बराबर खींचेंगे। सम्मैतुमूहा तुम, तुम व आबाउकुम मा अंज़लल्लाहु, यहां पर गुन्ना है। व आबाउकुम मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान।
इनिल हुक्मु, इनिल हुक्मु, इनिल, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, इल्ला लिल्लाह। अमरा, अमरा अल्ला तअबुदू, अमरा अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह। लफ्ज इय्याहू है, लेकिन हम हाफ नहीं पढ़ेंगे, वक्फ करेंगे। इल्ला इय्याह, ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, ज़ालिका दीनुल, दीनुल क़य्यिम, क़य्यिम क़ाफ को या के साथ मिलाकर शाद करेंगे, यानी सख्ती से होगा, पढ़ा जाएगा क़य्यिम। वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला यअलमून, वलाकिन्न अक्सरन्नासि ला यअलमून। या साहिबई सिज्नि, इस लफ्ज को एक्सप्लेन कर दिया गया है, यानी पढ़ना सिखा दिया गया है कि किस तरह पढ़ना है, ये पहले भी ऊपर गुजर चुका है। या साहिबई सिज्नि अम्मा अहदुकुमा, अम्मा अहदुकुमा फयस्की रब्बहू, फयस्की रब्बहू खमरा, खमरा वअम्मल आखरु, वअम्मल आखरु फयुस्लबु, फयुस्लबु फतअकुलु तैरु मिन रअसिहि, फतअकुलु तैरु, फतअकुलु तैरु मिन रअसिहि
मिर रअसिही, असल में लफ्ज ये है, लेकिन हम वक्त करेंगे तो रअसी ऐसे करके पढ़ेंगे। उदियल अम्रुल्लज़ी, उदियल, उदियल अम्रुल्लज़ी, या लाम जबर यल, हमजा मीम जबर अम, रा लाम पेश रुल, लाम जबर ला, रुल्ला, उदियल अम्रुल्लज़ी फीहि तस्तफ्तियान, वक़ाल लिल्लज़ी ظن، وقال للذي ظن أنه ناج منه مذكر، ناج منه مذكرني، منه مذكرني عند ربك، عند ربك فأنساه الشيطان، فأنساه الشيطان ذكر ربه، ذكر ربه فلبث، فلبث في السجن، فلبث في السجن بضع سنين، فلبث في السجن بضع سنين. सामीन मोहतरम, सूरह यूसुफ के 5 रुकू हमने मुकम्मल कर लिए हैं। रुकू नंबर 5 यहाँ पर मुकम्मल हो जाता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसको गौर से सुनेंगे, याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की, इस पर अमल करने की और समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم
وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.